बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्ला मोहम्मद उमर आज के दौर के एक अफसानवी किरदार बनते चले जा रहे हैं। ऐसे किरदार हकीकी ज़िंदगी में बहुत कम मिलते हैं और शायद ही आज की जदीद तारीख, जो कि 400-500 साल की तारीख है, उसमें कोई ऐसा किरदार मौजूद हो। आज की जदीद 500 साल तारीख ये कहती है कि बड़ी आलमी ताकतें जब किसी मुल्क पर हमला आवर होती हैं तो उसे ताख्त ताराज कर देती हैं, खा वो चंगेज़ खान हो, तैमूर हो या कोई और। शहरों के शहर उजाड़ दिए जाते हैं और बस्तियों की बस्तियां बसम कर दी जाती हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से दुनिया के अंदर एक ऐसी जंग का आगाज हुआ कि जिसमें दो बड़ी ताकतें एक दूसरे के मुकाबले थी। पहली जंग अजीम में भी जर्मनी और उसके दूसरी तरफ उसके इत्तेहादी थे, जबकि दूसरी जंग अजीम में भी इसी तरह एक तरफ जर्मनी था और दूसरी तरफ अमेरिका, फ्रांस और उसके इत्तेहादी थे। और दोनों एक लंबी और तवील जंग के बाद जर्मनी को दोनों दफा शिकस्त दे चुके। अफगानिस्तान की जो पहली जंग थी उसमें भी एक तरफ बरतानिया थी और दूसरी तरफ उस वक्त अफगान हुकूमत थी और वो जंग बरतानिया ने हारी थी, जो कि आलमी ताकत थी। दूसरी जंग जो थी, जिसे आप रूस के बारे में कहते हैं, उसका रूस था और दूसरी तरफ अमेरिका की बड़ी ताकतें और बाकी सारी ताकतें साथ थीं और पाकिस्तान के मदद के जरिए उसमें दाखिल हुए थे और वहाँ पर रूस वो जंग हार गया था। लेकिन आज के जदीद दौर में मुल्ला उमर ने जो जंग जीती है वो पूरी दुनिया एक तरफ थी। कोई पड़ोसी साथ नहीं है, कोई आलमी ताकत साथ नहीं है, कोई असला देने वाला साथ नहीं है, कोई हमदर्द गमगुसार साथ नहीं है, कोई उनकी लाश पे रोने वाला साथ नहीं है। उसके बावजूद भी अब एक जंग जीत चुके हैं। हम जिस वक्त कहा करते थे कि ये जंग उन्होंने अपनी जाती जद्दोजहद और अल्लाह के तवक्कुल पे जीती थी, तो कोई बात मानता नहीं था। पूरे के पूरे 16-17 साल यही कहा जाता रहा कि मुल्ला उमर पाकिस्तान में हैं, कोई कहता है कोयटा में है, किसी और जगह पे हैं। और हम जब कहते थे कि मुल्ला उमर वहीं अफगानिस्तान में हैं और वो उस जगह से ही अपने तालिबान को कमांड करते हुए इस जंग को लड़ रहे हैं, तो उस वक्त कोई यकीन नहीं करता था। लेकिन आज 3-4 दिन से एक किताब का बहुत शोर होगा है कि जो डच जुबान में, हॉलैंड वलंदेजी जुबान में लिखी गई। इस खातून ने, जो बेटी डेविस है, इसने जो किताब लिखी है उस किताब के अंदर हैरान कुन बातें लिखी हैं जिस पर इस वक्त मगरब यकीन करता चला जा रहा है। एक हैरान कुन बातों में लिखा गया है कि मुल्ला उमर बुनियादी तौर पर एक वली अल्लाह थे और वो शख्स जो था उससे करामात जो थी वो ज़ाहिर होते थे, लोग उस पर यकीन करते थे। वो कहती ये है कि ये पूरे का पूरा जो अफसाना है या जो कहानी है जो मुझे सुनाई गई है, ये मुल्ला उमर के एक शख्स थे अब्दुल जब्बार, वो उन्होंने उनको सुनाई है। अब्दुल जब्बार ये वो शख्स हैं कि उन्होंने इनको अब्दुल जब्बार उमरी, जिन्होंने मुल्ला उमर का हमेशा साथ दिया। पहले गवर्नर होते थे तालिबान के ज़माने में, और फिर जिस वक्त अमेरिका ने हमला किया और तालिबान के मुकम्मल तौर पे उनको एक हाइडआउट में चले गए, तो मुल्ला उमर की हिफाजत के लिए अब्दुल जब्बार उमरी को मुकर्रर किया गया और ये मुकम्मल तौर पे वहाँ रहे। ये अफगानिस्तान में होतक ट्राइब से हैं और वो ट्राइब जो है ये कल्लात और जाबल के इलाके में ये पाया जाता है। तो सबसे पहले वो उनको अपने तलाइब के इलाके में ले गए, उनका लात के इलाके में ये वहाँ 4 साल तकरीबन रहे। और उस दौरान ज़ाहिर बात है बहुत ऑनस्लॉट था। अमरीकी फोर्सेस जो थी आगे बढ़ रही थी, आप पाकिस्तान से भी उनको सपोर्ट मिल रही थी, ताजिकिस्तान से भी सपोर्ट मिल रही थी, ईरान से भी सपोर्ट मिल रही थी। दुनिया पूरी समझ रही थी कि हमने वॉर एंड टेरर का खात्मा कर लिया। उस दौरान 4 साल के बाद मुल्ला उमर ने अपनी ये क़यादत जो थी वो एक और साहब जो थे उनके हवाले की, और फिर उसके बाद ये एक और इलाका है जो जाबल का इलाका है और उसमें शिके का इलाका, इस शिके के इलाके में एक ऐसे घर में वहाँ चले गए और वहाँ पर उन्होंने फिर आखिरी 7.5 साल गुजारे। इन 7.5 सालों में आप हैरान होंगे कि 2 दफ़ा अमेरिकन उनके घर में घुसे हैं, लेकिन उनको मुल्ला उमर जहाँ नहीं मिले और उनको मुल्ला उमर किसी तौर पर ना पहचान सकें ना उनको देख सकें। उसकी वजह यह है कि मुल्ला उमर के अमेरिकन इंटेलिजेंस का हाल ये है कि मुल्ला उमर की एक तस्वीर तक उनके पास नहीं थी। उनको जो तस्वीर हासिल थी वो कई फुटेज से निकाल कर लिखी थी और माचिस की डिब्बियों तक वो तस्वीर छापी हुई थी अफगानिस्तान में कि मुल्ला उमर को पकड़ के लेके आओ, और उनको कोई एक शख्स भी ऐसा मैसर नहीं आ सका कि जो पैसे लेके, और तकरीबन 12 करोड़ के करीब उन्होंने मुल्ला उमर की
اس کا ڈالر کے اس کا تاوان رکھا ہوا تھا، اس کو حاصل کرنے بھی کوئی نہیں آ سکا۔ تو وہاں وہ کہتے ہیں کہ دریا کے کنارے وہ ایک چھوٹا سا گھر ہے، دریا عموماً خشک رہتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک کاریز بہتی ہے۔ کاریز عموماً ہوتا یہ ہے کہ پہاڑی چشمہ جو ہے اس کو زمین دوز، اس کے اندر ایک چینل ہوتا ہے، اس سے نکالی جاتی ہے اور اس چینل میں پانی بہتا ہے 100 فٹ 150 فٹ کرتے کرتے آگے آتے آتے پھر وہ اوپر لے آتے ہیں، جو کہ سطح زمین پہ ہوتا ہے، تاکہ سورج کی تپش میں پانی جو ہے نا اڑ سکے۔ اس کاریز کے ساتھ انہوں نے ملا عمر کا وہ جو گھر بنایا ہوا تھا، تاکہ اگر کبھی حملہ ہو تو اس کاریز کے راستے وہاں سے نکلا جا سکے۔ ملا عمر ایک بہت خاموش طبع انسان تھے، اور وہ لکھتی ہے کہ عموماً ان کی ملاقات اس جبار عمری سے بھی صرف وضو کرتے ہوئے ان کے ساتھ ہوتی تھی، ورنہ بات نہیں ہوتی تھی، اور زیادہ تر مراقبے میں اور انہی باتوں میں وہ گم رہتے تھے۔ اور اس دوران حالت یہ تھی کہ انہوں نے جب آخری دفعہ وہ بیمار ہوئے ہیں تو بیمار ہوتے ہوئے ان کو کھانسی ہوئی، تو انہوں نے ملا عبدالصمد نے کہا کہ ہم آپ کو پاکستان لے جاتے ہیں، کہ ان کی بیویاں اور ان کے بیٹے جو تھے وہ پاکستان میں جا کے وہاں پر رہنا شروع کر دیے تھے۔ تو انہوں نے کہا اچھا نہیں میں پاکستان نہیں جاؤں گا، میں یہیں پہ رہوں گا اور یہیں میں دفن ہونا پسند کروں گا۔ پھر ان کے بیٹے کو بلانے کے لیے کہا گیا، انہوں نے کہا نہیں اب میرا وقت آ چکا ہے تو میں نہیں یہاں نہیں۔ تو پھر اس کے بعد جو اس نے کمال بات کی ہے، اس نے کہا کہ میں نے اس کے بعد ان سے مجھے عبدالجبار عمری نے کہا کہ جس دن اس سخت 23 اپریل کو یہ ڈیتھ ہوئی ہے اس 2013 میں، تو اس دن انتہائی سخت موسم والا علاقہ ہے، یہ پورا کا پورا کلات بہت بے آب ہو گیا، خشک پہاڑ کچھ، تو وہاں کوئی سوچ کو نہیں سکتا تھا کہ اتنی شدید قسم کی ژالہ باری ہو۔ تو جس دن وہ ژالہ باری ہوئی تو قندھار کا جو ایئر بیس تھا اس میں تقریباً 80 ہیلی کاپٹر جو تھے وہ مکمل طور پہ جسے کہتے ہیں نا، ایسا لگتا تھا کہ اسے پتھر مارے۔ تو کہتی ہے کہ میں نے سوچا کہ اس سے بات کر رہا ہوگا، لیکن اس کے بعد پتہ چلا کہ یہ جو امریکن جرنلز ہیں اس کے اندر بھی یہ رپورٹ ہوا ہے، اور ایک کتاب کا وہ ریفرنس دیتی ہے فالکن فلائر، وہ فالکن فلائر کے اندر بھی اس کا ذکر ہے، اور وہ کہتی ہے کہ اس شخص کی حیران کن اصل رفوق تھا کہ اپنے وہاں اس علیحدہ بیٹھے ہوئے پورے افغانستان کے طالبان کو اکٹھا کرتا تھا اور اس کے بعد ان کو آگے لے کے چلتا تھا۔ یہ ہے اس شخص کی کہانی کہ جس شخص نے 1994 کے اندر اللہ پہ توکل کرتے ہوئے صرف 50 لوگوں کے ساتھیوں کے ساتھ پورے افغانستان میں ایک تحریک کا آغاز کیا، ایک اسلامی ریاست قائم کی، اسلامی ریاست میں اسلامی قوانین پڑھائے، قوانین نافذ کیے، امن و امان کا وہ دور دورہ ہے کہ افغانستان کی گزشتہ 400-500 سال کی تاریخ میں ایسا امن نہیں ملتا۔ انصاف کا وہ معیار تھا کہ پاکستان سے لوگ جو تھے وہاں جا کے اپنے فیصلے کروایا کرتے تھے۔ وہ شخص جب اس دنیا سے رخصت ہوا تو اس کی جو کیفیت ہے وہ یہ تھی کہ اس کو لوگ اس کی اس رخصتی کو بھی معجزہ سمجھتے تھے۔ ان کو دفن کیا گیا، مرنے کے بعد ان کے بیٹا آیا تو ان کو دکھایا گیا کہ یہ ان کی قبر ہے، تو ان کو یقین نہیں آتا تھا کہ یہ میری قبر ہے، اپنے باپ کو دیکھنا چاہتا۔ 17 روز کے بعد ملا عمر کو نکالا گیا اور اس کو اسی صحیح حالت میں جیسے کسی اللہ والی کی قبر میں دفن آدمی جو ہے جس کو مٹی نہیں کھاتی وہ والی کیفیت تھی، اس کو دوبارہ تابوت میں رکھا گیا اور دوبارہ اس کو دفن کیا گیا۔ یہ ہے کہانی ان لوگوں کی، بلکہ اس ایک شخص کی کہ جس شخص نے آج کے دور کے اندر یہ ثابت کیا کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَحَسْبُهُ، جو کوئی اللہ پہ توکل کرتا ہے وہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ جس نے قرآن کی اس آیت کو دوبارہ ایک آیت یعنی ایک دلیل بنا کے پیش کیا کہ کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرہ، تم اگر تعداد میں تھوڑے بھی ہوگے تو اللہ تمہیں نصرت دے گا۔ صرف 40,000 افغان تھے جس شخص کی قیادت میں کھڑے ہوئے اور انہوں نے لاکھوں کے لشکر کو، وہ لاکھوں کے لشکر میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 1.5 لاکھ امریکنز، 3.5 لاکھ افغان فوجی اور اس کے پیچھے وہ وار شپمنٹ اور سب کچھ تمام ٹیکنالوجی جو ہے اس کو نیست و نابود کر دیا۔ آج 17 سال پہلے امریکہ اس بات پہ آیا تھا کہ ہم اس بات کی ضمانت دیں گے کہ ہم یہاں پر سے دہشت گردی کا خاتمہ کر دیں گے۔ آج وہ طالبان سے اس بات کی ضمانت مانگ رہے ہیں کہ اگر تم یہاں آئے تو تم دہشت گردی کا خاتمہ کرو گے۔ اللہ اس بات کی ضمانت دیں گے کہ ہم یہاں پر سے دہشت گردی کا خاتمہ کر دیں گے۔
آج وہ طالبان سے اس بات کی ضمانت مانگ رہے ہیں کہ اگر تم یہاں آئے تو تم دہشت گردی کا خاتمہ کرو گے۔ اللہ حافظ۔